अस्सलाम वालेकुम खिदमत में सुमीना जवीं के चैनल आवाज़ एंटरटेनमेंट से हाजिर हूँ और आपके लिए अल्लाह पाक से दुआ करती हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब से राज़ी हो जाएं और हमें ज़मीनी आसमानी आफ़तों से महफूज रखें, आमीन। इंशाल्लाह आज का जो हमारा टॉपिक है वो रबीउल अव्वल का महीना है। सारी उम्मत को रबीउल अव्वल की मुबारक महीने की बहुत बहुत मुबारक पेश करती हूँ और इंशाल्लाह दर्स जो है वो आज का जो दर्स है वो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक। आप किस तरह से, आपका कद मुबारक कैसा था, चेहरा मुबारक किस तरह से था, सहाबा किराम ने जिस तरह से सुभान अल्लाह वो हमें हम तक पहुँचाया, वो इल्म जो उन्होंने खुद देखा था, सुभान अल्लाह। और आपका जिस्म दरमियाना था, भारी था, किस तरह से सुभान अल्लाह। आपकी आपकी चाल कैसी थी और आपका जो नाम है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुभान अल्लाह, उसकी कितनी शान है। तो इंशाल्लाह दर्स शुरू करती हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अददा खल्किही वरिदा नफ्सिही व ज़ीनता अर्शिही व मिदाद कलिमात। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना मुहम्मद व आला आलि सय्यदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम तस्लीमा। रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बा ज़िदना इल्मा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना। तो हज़रत जुबैर इब्न मुअत्तम फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमाते हैं मेरे बहुत नाम हैं। जैसे हम पढ़ते हैं ना 99 नेम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, आपके सिफात के नाम जो हैं वो 99 नाम हैं। तो फरमाते हैं मेरे बहुत नाम हैं, मैं मोहम्मद हूँ। मोहम्मद का मतलब है जिसकी बहुत ज़्यादा तारीफ की जाए। और मैं अहमद हूँ, अहमद वो होता है जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की बहुत ज़्यादा हमद करता है, अहमद, सुभान अल्लाह। मैं मिटा देने वाला हूँ, मैं ख़त्म करने वाला हूँ कि अल्लाह मेरे ज़रिए कुफ़र को हमेशा के लिए मिटा देंगे, सुभान अल्लाह। और मैं जामिया हूँ, जामिया हूँ कि लोग मेरे कदमों पर जमा होंगे, यानी मैदान हशर में सब लोग जो हैं फरमाते हैं, आप फरमाते हैं मेरे कदमों पर जमा होंगे। उसकी दो हो सकती हैं, एक तो ये कि सबसे पहले जब सौर फूंका जाना है, दूसरा सौर, तो उसमें जब लोगों को अल्लाह पाक ने उठाने का तैयार हो चुके होंगे बदन और बिल्कुल रूहें वापस आ चुकी होंगी, तो सबसे पहले फरमाते हैं अल्लाह पाक कि अल्लाह के रसूल के मेरी कब्र फटेगी और मैं निकलूंगा अपनी कब्र से। और फिर सुभान अल्लाह, आपके साथ हज़रत अबू बकर सद्दीक, हज़रत उमर बिन खत्ताब जो वहाँ पे आराम फरमा रहे हैं, उनकी कब्रें फटेंगी। और फिर फरमा रहे हैं कि मैं उनको लेके जन्नतुल बकी में हम आएंगे तीनों, और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म से सब की कब्रें जो हैं वो फट जाएंगी और रूहें जो हैं वो जिस्मों के अंदर आएंगी और जिस्म जो हैं वो उठकर खड़े हो जाएंगे। तो इस और फिर फरमाते हैं यहाँ यहाँ यानी मेरे से अल्लाह सुब्हानहू तआला शुरू करेंगे अपनी मखलूक़ात को जगाना, दोबारा रूहें वापस डालनी और फिर जमा करना मैदान महशर में। दूसरी इसकी ये भी एक वजह हो सकती है कि चूंकि मैदान महशर में शफाअत जो है वो सारे लोगों ने, सारे पैगम्बरों से होते होते आदम अलैहिस्सलाम से नूह अलैहिस्सलाम के पास, फिर मूसा अलैहिस्सलाम के पास, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास, फिर ईसा अलैहिस्सलाम के पास, और फिर सब कहेंगे कि आप हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाएं, वही अल्लाह सुब्हानहू तआला से आपकी शफाअत करेंगे। तो कहते हैं सारी दुनिया, सारे अहले महशर जिसमें मुसलमान काफिर सब शामिल हैं, क्योंकि सख्त गर्मी होगी, इंतहाई गर्मी, और सब कहेंगे किसी तरह से हमारी इस मुसीबत से जान छूट जाए।
गर्मी से हमें अल्लाह पाक निजात दे दे। तो इस तरह से फिर आप फरमा रहे हैं सब मेरे कदमों पे जमा हो गए, यानी सब सारी मैदान मैशर वाले अहले मैशर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहेंगे कि आप ही इस वक्त हमारी मदद कर सकते हैं, आप अल्लाह पाक के पास जाएं, अल्लाह पाक के हजूर दुआ करें, शिफात करें हमारी, और अल्लाह पाक आए और हमारा हिसाब किताब करें और हमें इस सख्त तरीन दिन से निजात दिलाएं। तो आप फरमाते हैं कि मेरे बाद और मैं आकब हूँ, आकब वो है जिसके बाद कोई नबी नहीं होता। इमाम मुस्लिम और बुखारी की हदीस है। और आपको पता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी जब आएंगे क़यामत से पहले उनको वापस अल्लाह पाक भेजेंगे, आसमानों पर जिंदा उठा लिए गए हैं और वो अल्लाह के रसूल हैं। 5 जो रसूल हैं सुभान अल्लाह अजीम तरीन, उनमें वो एक है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। तो वो भी यहाँ पर जब आएंगे मस्जिद दमिश्क में, शाम के अंदर जो शहर है दमिश्क, उसके अंदर सफ़ेद मस्जिद है, उसमें जब आएंगे तो वो क्या करेंगे कि वो हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम इमामत कराने के लिए, उनके लिए अजान दी जा चुकी होगी फजर की, और आप इमामत के लिए खड़े होंगे तो वो लोग देखेंगे वो ऊपर से आए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, 2 फरिश्ते लेके उनको मीनार पर उन्होंने रख दिया, फिर नीचे सीढ़ी लगाएंगे, सीढ़ी से उनको नीचे लाएंगे, क्योंकि ऊपर से आसमानों से वो आए हैं अल्लाह पाक के हुक्म से, लेकिन आप दुनिया में आए तो दुनिया असबाब का नाम है। तो अल्लाह पाक फरमाएंगे अब तुम खुद कोशिश करो और मेरे रसूल को नीचे लाओ। तो वो नीचे आएंगे तो इमाम महदी अलैहिस्सलाम फरमाएंगे कि आप इमामत कराएं, आप अल्लाह के रसूल हैं। तो वो फरमाएंगे नहीं, आप ही इमामत कराएं जिनके लिए अकामत कही गई है, तो मैं आपके पीछे मुक्तदी बन के नमाज पढ़ता हूँ। तो वो आपके पीछे नमाज पढ़ेंगे, उम्मती बनकर आएंगे, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनकर आएंगे। बेशक वो अल्लाह के रसूल हैं और रहेंगे, लेकिन आपके बाद कोई नबी नहीं। इसका यही मतलब है कि ईसा अलैहिस्सलाम भी जब आएंगे और इस्लाम को फैलाएंगे तो वो आपके उम्मती बनकर आएंगे, उम्मती नबी बनकर आएंगे। सुभान अल्लाह। फिर फरमाते हैं हजरत अब्दुल्ला इब्न सरजस के मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है। ये सहाबी हैं, कहते हैं मैंने आपको देखा है, बयान करते हैं कि कैसे आप लगते हैं। सुभान अल्लाह। फरमाते हैं आपके साथ मैंने गोश्त रोटी खाई, या फरमाया सुरीद खाया। कहते हैं एक दफा हम खाना इकट्ठे खा रहे, तो जाहिर है दस्तरखान पे बैठते हैं गोल दायरे में, अरबों का रिवाज है, तो वो कितना करीब होंगे जब वो आपके साथ बैठ के खाना खा रहे हैं। तो वो बता रहे हैं कि आप किस तरह से, आपका हुलिया मुबारक जो है वो कैसा है। तो सुभान अल्लाह फरमाते हैं, कहते हैं फिर मैं आपके पीछे मुड़ गया तो मैंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर नबूवत जहाँ 2 कंधों के दरमियान थी, तो फरमाते हैं मैंने आपकी मोहर नबूवत जो है वो देखी है। सुभान अल्लाह। और वो 2 कंधों के दरमियान थी, 2 कंधों के बीच बाएं कंधे की घुंडी के पास। फरमाते हैं जो बायां कंधा है ना, बाएं साइड का, उसकी घुंडी के पास थी वो मोहर नबूवत, और जिस पर खुरंड की तरह तिल थे। इमाम मुस्लिम के हदीस है। कहते हैं वो जो थी ना मोहर नबूवत अल्लाह पाक ने लगाए मोहम्मद रसूल अल्लाह, स्किन के साथ थी, ऐसे नहीं थी कि नीली रोशनाई या काली रोशनाई के साथ लिखा होता। जब आप पैदा हुए हैं तो पैदा होते ही आपकी ये निशानी थी, और इसके बहुत सारे गवाह हैं जिन्होंने देखा कि आपकी जो मोहर नबूवत थी उस पर लिखा हुआ था मोहम्मद रसूल अल्लाह। सुभान अल्लाह। और उस पे ये फरमाते हैं मैंने इतने करीब से देखा कि जैसे तिल नहीं होते, खुरुंड होता है, जैसे एक जख्म होता है तो वो जख्म फिर हट जाता है तो क्या होता है, हम कहते हैं क्रीड सा बच गया, खुरुंड सा बच गया, ठीक है ना, खुरुंड आ गया। तो वो कहते हैं खुरुंड की तरह ना तिल थे उसके ऊपर छोटे छोटे। सुभान अल्लाह। फिर फरमाते हैं हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना तो बहुत ज़्यादा लंबे कद के थे, यानी आपकी जो हाइट थी वो कितनी थी, तो आप फरमाते हैं कि ना तो आप बहुत ज़्यादा लंबे कद के थे और ना ही छोटे कद के थे, बल्कि दरमियाना कद था। आपकी जो हाइट थी वो दरमियानी थी, और खालिस सफ़ेद रंग के थे। ना तो खालिस सफ़ेद रंग के थे और ना गंदमी रंग के, तो बीच में जो रंग आता है ना गंदमी रंग था ना बहुत सफ़ेद जैसे होता है, जैसे हम कहते हैं ना गोरों का रंग, ये रंग नहीं था। तो फरमाते हैं बीच में जो रंगत होती है वो आपकी रंगत थी, और ना तो छल्लेदार बालों वाले थे और ना बिल्कुल सीधे बाल, यानी बाल ना तो बिल्कुल सीधे थे और ना ही छल्लेदार थे, कुंडले जिसे हम कहते हैं ना घुंघराले बाल, घुंघराले नहीं थे। तो क्या था फिर वो कहते हैं अल्लाह ने इन्हें नबी भेजा, और फिर आप 40 साल की उम्र शरीफ में, आपको पता है कि अल्लाह पाक ने आपको नबूवत का इजहार फरमाया। नबी तो आप पहले से ही थे, जब कुछ भी नहीं था तब भी आप अल्लाह के नबी थे। सुभान अल्लाह।
फिर आप 10 साल नबूवत के बाद आप 10 साल मक्का 13 साल बल्कि आप मक्का मुकरमा में रहते हैं और फिर 10 साल मदीना मुनव्वरा में आते हैं, यानी नबूवत के इज़हार के बाद। तो ये टोटल 63 साल बनते हैं। फरमाते हैं इस उम्र में भी आपकी दाढ़ी, सर और दाढ़ी में 20 बाल भी सफेद नहीं थे। कहते हैं काले थे, काली जुल्फें थी, काली दाढ़ी मुबारक थी। और कहते हैं टोटल अगर गिना जाता ना तो 20 बाल भी ना मिलते सफेद, यानी सर के बालों में और दाढ़ी को दोनों को इकट्ठा करके अगर गिना जाता तो 20 बाल भी सफेद नहीं मिलते, थोड़े से चंद बाल थे सफेद। सुभान अल्लाह, इस उम्र में भी, सुभान अल्लाह। फिर फरमाते हैं, हजरत अनस ही फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कहते हैं कि आपका हुलिया शरीफ बयान करते हुए कहते हैं कि आप कौम में दरमियाना कद थे, दरमियाना कद थे, ना बहुत लंबे और ना ही छोटे, चमकदार रंगत। और कहते हैं आपकी जो रंगत है ना चमकदार थी। सुभान अल्लाह, रंगत में बहुत ज्यादा चमक थी। और कहा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल शरीफ आपके आधे कानों तक थे, यानी ये जो कान है ना आधे आधे कान तक आपके बाल इतने लंबे होते थे कि आधे कान तक वो आ जाते थे, आधे कानों के तक थे। और एक रिवायत में है कि आपके कानों और कंधों के दरमियान थे। एक और कभी बढ़ा भी लेते होंगे तो कहते हैं कानों और कंधों के दरमियान थे, यानी कई दफा कानों से नीचे आ जाते थे और कंधों तक, और कई दफा कानों के आधे कानों तक आप रखते थे अपने बालों को। सुभान अल्लाह। फिर फरमाते हैं, हजरत अनस फरमाते हैं इस रवायत को, फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चमकदार रंगत वाले थे, आपका पसीना गोया मोती था। इतना वो कहते हैं पसीना बहते जैसे मोती नहीं चमक रहे होते, इस तरह से पसीना आता था आपको। और जब चलते थे तो ताकत से चलते थे, और मैंने मोटा बारीक रेशम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ शरीफ से ज्यादा नरम न छुआ। कहते हैं कि आपके हाथ इतने नरम होते थे कि ऐसा जैसे बारीक रेशम का कपड़ा होता है ना, जिसको हम टच करें, मोटा नहीं, कहते हैं कपड़ा मोटा जो है रेशम, वो उसकी मिसाल नहीं, बारीक रेशम के दे रहा हूं कि इतने नरम आपके हाथ थे। सुभान अल्लाह, कि उससे उस रेशम से भी ज्यादा नरम। और फरमाते हैं, और ना मुश्क और अंबर सूंघा जो हजूर अनवर की महक से ज्यादा खुशबूदार हो। कहते हैं आपकी खुशबू जो थी ना, हर एक की अपनी अपनी खुशबू होती है, तो कहते हैं ना मुश्क की ऐसी कोई खुशबू थी और ना ही अंबर की। ये दो परफ्यूम जो है नेचुरल, ये अरबों में बहुत ज्यादा महबूब थे, और बहुत ज्यादा मतलब इनकी खूबसूरत महक थी। तो हजरत अनस फरमा रहे हैं कि ना कोई मुश्क आपके सामने ठहरता था जो आपके बदन की खुशबू थी, और ना ही अंबर। अच्छा, सहाबा करम कहते थे, और ये हदीस है मुस्लिम बुखारी की, सहाबा करम कहते थे कि बाज़ दफ़ा हमें जब पता लगाना होता था ना कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ मिलेंगे, तो फरमाते थे हम आपकी खुशबू को सूंघते हुए चले जाते थे और उसको फॉलो करते थे खुशबू को, और हम ठीक उस जगह पहुंच जाते थे जिस घर में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा होते। क्योंकि जहां से भी आप गुजर जाते ऐसी खूबसूरत खुशबू छोड़ जाते कि वो गली भी महकती रहती। और सुभान अल्लाह, कहते हैं कि हम उसी खुशबू को फॉलो करते हुए हम सुभान अल्लाह आप तक पहुंच जाते हैं। अल्लाह अकबर। फिर फरमाती हैं हजरत उम्मे सलेम कहती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर आते थे क्योला करने, दोपहर को आराम करने ना, कई दफा। ये बूढ़ी खातून थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनके यहाँ जाना बहुत पसंद था। तो ये फरमाती हैं कि इनके पास क्योला करते, वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए चमड़े का बिस्तर बिछा देती और नबी करीम इस पर आराम करते। ठीक है, कहते हैं कि मैंने चमड़े का बिस्तर बिछा देना और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर आराम करते। तो कहते हैं कि हजूर का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उठते तो गर्मी होती तो आपको पसीना होता, तो कहती मैं पसीना वो जमा कर लेती। सुभान अल्लाह। और इसे खुशबू में डाल लेती, यानी जो हमारे पास इतर होता उसके अंदर वो पसीना जो भी मुझे मिलता ना आपके कपड़े से या किस तरीके से वो जमा कर लेती, निचोड़ लेती और उस खुशबू में डाल लेती। तो कहती हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन मुझसे पूछा कि ये क्या आप करती हैं? तो मैंने कहा या रसूल अल्लाह, ये आपका पसीना हम अपनी खुशबू में डाल लेते हैं, और इस पसीने की खुशबू इतनी प्यारी है, इतनी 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 अच्छी है, और इससे उम्दा खुशबू हम किसी चीज में, किसी परफ्यूम में पाते नहीं है, किसी अतर में ये खुशबू नहीं मिलती। तो हम इसको इस अतर में मिला लेते हैं, अपने इतर वाली जो शीशी है उसमें मिला लेते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फिर कहते हैं हजरत अली इब्ने अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान फरमाते हैं, आप इस हदीस के रावी हैं, फरमाते हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया शरीफ आपने बयान कर रहे हैं, और आप क्या फरमाते हैं, आप फरमाते हैं कि ना तो आप बहुत ही लंबे कद थे और ना ही बहुत छोटे, कौम में आप दरमियाने कद के
تھے آپ، یعنی آپ کی ہائٹ میڈیم تھے، وہ کہتے ہیں نا کہ نہ بہت لمبے نہ بہت چھوٹے، تو کیا ہے کہ درمیانے قد کے تھے۔ پھر فرماتے ہیں اور نہ آپ چھلے والے گھنگریالے بال تھے اور نہ سیدھے بال، آپ کے بال خمدار تھے۔ خم ہوتا ہے چھوٹا سا، اس میں جیسے ایک آ جانا خم، کیسے میں کہوں انگلش میں کیسے کہوں، اس وقت بلینک ہو گئی ہوں، سمجھ نہیں آ رہی، مگر تھوڑا سا جیسے ٹیڑھا نہیں ہوتا، جیسے ہلکا سا ٹیڑھا پن، تو کہتے ہیں ایسے آپ کے بال تھے۔ اچھا، اس کے بعد فرماتے ہیں اور آپ بہت، اور نہ آپ بہت موٹے تھے اور نہ بالکل گول چہرے والے، کہتے ہیں آپ کا جسم بھاری نہیں تھا، تو اور آپ کا بالکل گول چہرہ نہیں تھا، سبحان اللہ، کہتے ہیں بالکل گول چہرے والے نہ تھے، بلکہ آپ کے چہرے میں قدرے گولائی تھی، یعنی تھوڑی سی گولائی تھی، بالکل گول نہیں تھا، تھوڑی سی گولائی تھی، اور سفید رنگ تھے، سرخی پلائی ہوئی خوب کالی آنکھیں۔ اچھا، آپ کی آنکھوں میں نا سرخ ڈورے تھے، اور خوب کالی آنکھوں کا رنگ خوب کالا تھا، اور سرخی پلائی ہوئی یعنی سرخ ڈورے تھے آنکھوں کے، جو سفید پارٹ ہوتا ہے اس میں سرخ سرخ ڈورے تھے، سبحان اللہ۔ اور آپ کی پلکیں بہت دراز تھی، سبحان اللہ، دراز پلک موٹی ہڈیوں والے، موٹے کندھوں والے تھے، یعنی آپ کے جو کندھے تھے موٹے تھے، ہڈیاں موٹی تھیں، اور آپ کی پلکیں جو تھیں وہ بہت دراز تھی، لمبی تھی، سبحان اللہ۔ پھر فرماتے ہیں کہ آپ موٹے کندھوں والے، جسم شریف صاف، بالوں کی باریک ڈوری موٹی ہتھیلیاں، بالوں کی باریک ڈوری موٹی ہتھیلیاں، موٹے موٹے قدم تھے، یعنی جو آپ کے جو ہاتھ تھے موٹے موٹے تھے، اور قدم جو تھے پاؤں مبارک وہ بھی موٹے موٹے تھے، سبحان اللہ۔ جب آپ چلتے تو پوری طاقت سے چلتے، گویا کہ آپ گہرائی میں اتر رہے ہیں۔ آپ کی جو چال تھی نا اس طرح سے تھی، جیسے اونچائی سے نیچے جاتے ہیں نا، تو اس طرح سے آپ کی چال تھی کہ کہتے ہیں کہ ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی اونچی جگہ سے نیچے آ رہا ہو، اس طرح سے گہرائی میں اترنے کی جیسی چال تھی آپ کی۔ اور جب ادھر ادھر توجہ کرتے تو پوری توجہ کرتے۔ میری بہنوں، ایک آپ کا طریقہ یہ تھا کہ جب بھی آپ سے کوئی بات کرتا تو آپ جیسے ہم ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، کسی نے ہمارے دائیں طرف سے کہا کہ میری بات سنیں، کسی بھی محفل میں بیٹھے ہوئے تو ہم تو تھوڑا سا منہ کرتے ہیں نا، تو آپ اپنی پوری سمت اس کی طرف کر دیتے، یعنی پورے جسم کو، چہرے اقدس کو بھی اور پورے جسم کو جو بلا رہا ہوتا تھا اس کی طرف آپ کر دیتے کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ اور پھر آپ کا ایک اور بھی طریقہ تھا کہ آپ ان کا ہاتھ پکڑ لیتے اپنے ہاتھ میں، اور ہاتھ پکڑ کے ان کی بات کو، جو سوال وہ کر رہے تھے یا جو جواب آپ نے دینا ہوتا تھا اس کو سمجھاتے، ہاتھ اپنے ہاتھ میں رکھتے۔ کتنا پیارا طریقہ ہے، اور پوری طرح سے اس کی طرف متوجہ ہو جاتے۔ تو یہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں کہ جب آپ توجہ فرماتے تو پوری طرف، یعنی اپنا جسم پورا ان کی طرف موڑ لیتے، سبحان اللہ۔ پھر فرماتے ہیں آپ کے کندھوں کے بیچ مہر نبوت تھی، جیسا میں نے پہلے عرض کیا، اور آپ خاتم النبیین ہیں، یعنی آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، نبیوں پر مہر لگا دی ختم نبوت کی کہ اب میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ لوگوں میں سخی دل، لوگوں میں بہت سچی بات والے، ان میں نہایت نرم طبیعت والے، اور ان میں بہت اچھے برتاؤ والے تھے، یعنی آپ بات کی تو ہمیشہ سچی کی، سخی آپ سے بڑھ کر کوئی نہیں تھا۔ حضرت علی فرما رہے ہیں کہ آپ بہت زیادہ سخاوت فرماتے تھے، اور پھر فرماتے ہیں کہ آپ نرم طبیعت والے تھے، اور ان میں فرماتے ہیں جو آپ کو اچانک دیکھتا تو آپ سے ہیبت کرتا، اور جو آپ سے غلط ملت ملا کرتا جان کر تو آپ سے محبت کرتا، سبحان اللہ۔ کہتے ہیں کہ اچانک کوئی آپ کو دیکھ لیتا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے رسول کو، اللہ پاک نے صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے تھے کہ میری ہیبت ہے 1 مہینے کی مسافرت تک، یعنی 1 مہینہ جب ہم شروع کرتے ہیں اپنے مدینہ منورہ سے لیت سے ارادہ کرتے ہیں کسی جگہ جانے کا، ابھی 1 مہینہ اس کے فاصلے کو پڑا ہوتا ہے طے کرنے کو، لیکن ان کے دلوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ میری ہیبت ڈال دیتے ہیں، اس قوم کے دلوں میں، ان لوگوں کے دلوں میں جہاں پہ ہم جانے کا ارادہ رکھتے تھے۔ تو فرماتے ہیں یہاں پہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں کہ جو بھی آپ کو غلط ارادے سے ملتا تو سبحان اللہ غلط ملت کرتا جان کر تو آپ سے محبت کرتا، یعنی بعد میں جب آپ سے ملنے کے بعد وہ آپ کا سبحان اللہ فین ہو چکا ہوتا، آپ سے محبت شروع ہو چکی ہوتی اس کو کہ آپ اتنے اچھے اخلاق والے ہیں، میں تو کسی اور ارادے سے آیا تھا۔ تو آپ کا نعت گو کہتا تھا کہ میں نے آپ کی مثل نہ آپ کے پہلے دیکھا نہ آپ کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جو نعتیں حضرت حسان بن ثابت اور حضرت عبداللہ بن رواحہ اور بھی بڑے پیارے پیارے شاعر تھے جو آپ کی نعتیں
سبحان اللہ لکھا کرتے تھے، پڑھا کرتے تھے، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا حسین اپنی زندگی میں نہ کوئی دیکھا پہلے اور نہ ہی شاید بعد میں بھی کبھی نہ دیکھیں۔ اور حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ ایک دن چاند کی 14ویں رات کی رات تھی، چاند خوب چمک رہا تھا اور ہم لوگ صحن میں تھے، اپنے حجرہ اقدس کے باہر چارپائی پہ لیٹے ہوئے تھے، تو کہتی ہیں میں نے کبھی چاند کو دیکھوں، کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھوں، اور پھر قسم کھا کے کہتی ہیں کہ آپ کا حسن یوں چمک رہا تھا کہ چاند کا حسن اس کے سامنے کچھ بھی نہیں تھا، آپ چاند سے بھی زیادہ حسین لگ رہے تھے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ظاہر ہے میاں بیوی کا کتنا قریبی رشتہ ہے، اور پھر آپ کی محبوبہ بیوی ہیں اور آپ کو رات کی چاندنی میں دیکھ رہی ہیں، چاند کی چاندنی میں، سبحان اللہ۔ تو کہتی ہیں کبھی میں چاند کو دیکھتی، کبھی میں آپ کے حسن کو دیکھتی، اور میں کہتی سبحان اللہ میرے رب نے آپ کو کتنا حسین و جمیل بنا کر بھیجا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اسی طرح حضرت جابر ابن سمرہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چاندنی رات میں دیکھا تو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور چاند کو دیکھنے لگا، آپ پر سرخ جوڑا تھا، میری نظر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم چاند سے بھی زیادہ حسین تھے۔ یہ بھی امام ترمذی اور درامی کی حدیث ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ چاند کی چاندنی تھی اور آپ نے سرخ جوڑا پہنا ہوا تھا۔ صحابہ کرام بتاتے ہیں کہ آپ نے ایک دفعہ سرخ جوڑا پہنا جس میں کالی ڈوری تھی، تحفہ آپ کو آیا تھا، ہدیہ، تو آپ اتنے حسین لگ رہے تھے، صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم نے کبھی آپ جیسا حسین کبھی دیکھا ہی نہیں اور نہ ہی کبھی دیکھیں گے، سبحان اللہ۔ ایک پہلے وہ اتنے اللہ کے رسول خوبصورت، اور دوسرا، اور پھر حضرت عائشہ جی یہ بھی فرماتی تھی، حضرت عائشہ فرماتی تھی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر زلیخا کی سہیلیوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی تھی نا، ان کے حسن کتاب نہ لا سکیں، اور فرماتی ہیں اگر کوئی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل حسن دیکھ لیتا، اللہ تعالیٰ پردے ہٹاتے تو ان کا اصل حسن دیکھتے تو لوگ اپنے کلیجے کاٹ لیتے، اتنے آپ حسین ہیں، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنا ہی پردہ ڈالا کہ جتنا لوگ سہ سکیں آپ کی حسن کو، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ آپ کی بیوی فرما رہی ہیں کہ اگر لوگ آپ کے حسن کو دیکھ لیتے، یعنی وہ ہو سکتا ہے اللہ پاک نے ان کو کچھ دکھایا ہو، تو وہ کہتی ہیں کہ لوگ اپنے کلیجے چیر لیتے، انگلیاں کیا کاٹنی تھی، کلیجوں کو کاٹ لیتے، سبحان اللہ۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنیہ دانتوں، یعنی سنیہ دانتوں میں کھڑکی والے تھے، جب کلام فرماتے تو آپ کے سنیہ دانتوں کے درمیان سے نور سا نکلتا تھا۔ آپ کے جو سامنے کے دانت تھے نا، ان میں تھوڑی سی وہ کہتے ہیں نا تھوڑا سا فاصلہ تھا، تو کہتے ہیں کہ جب آپ بات کرتے تو ان سے نور نکلتا، سبحان اللہ سبحان اللہ، کہ اتنا دانتوں سے نور نکل رہا ہے، کہتے ہیں کہ جب آپ بات کرتے سبحان اللہ تو ان دانتوں سے نور نکلتا، اللہ اکبر۔ امام درامی کی یہ حدیث ہے۔ پھر حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک یہودی لڑکا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیا کرتا تھا۔ یہ بڑا پیارا واقعہ ہے کہ ایک یہودی بچہ تھا اور اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق ہو گیا، اور وہ باپ سے چھپتا چھپاتا، ماں باپ سے چھپتا چھپاتا آ جاتا اور آپ کے حسن کو دیکھتا رہتا، اور بس دیکھتا ہی رہتا، اور پھر اس کو آپ کے کام کرنے بھی پسند تھے، جو بھی چھوٹا موٹا کام ہوتا وہ بھی دوڑ کے کرتا۔ تو کہتے ہیں کہ اب وہ ایک دن کیا ہوا کہ وہ بیمار ہو گیا، اور بیمار ہو گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا کہ وہ بچہ، آپ نے کہا وہ بچہ کدھر ہے، نہیں آ رہا، تو پتا چلا وہ کافی بیمار ہے، تو آپ نے فرمایا چلو اس کے گھر چلے۔ اچھا ہوا یہ تھا کہ اصل میں جب وہ بچہ بیمار ہوا تو وہ آ نہیں سکتا تھا، اور اب باپ کو وہ منتیں کر رہا ہے کہ ابا جان میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانا ہے، ان کو دیکھنا ہے، میں ان کو دیکھوں گا تو میں ٹھیک ہو جاؤں گا۔ اب باپ نہیں جانے دے رہا کہ تو بچہ تیری طبیعت بہت خراب ہے، تو آرام کر۔ تو اسی اسنا میں نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چل گیا کہ بچہ بہت سخت بیمار ہے، تو آپ نے فرمایا صحابہ کرام سے کہ چلو اس کے پاس چلتے ہیں اور بچے کا دیکھتے ہیں کہ بچے کو کیا ہوا، تبھی وہ آ نہیں رہا تو اس کا حال معلوم کرتے ہیں۔ فرماتے ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے، تشریف لائے، اور اس کے باپ کو اس کے سرہانے تورات پڑھتے پایا، تو دیکھا تو وہ باپ جو تھا نا وہ تورات پڑھ رہا تھا اپنے بچے کے سرہانے، جیسے ہم بھی سورہ یاسین پڑھتے ہیں، جب جان کرنے کا وقت آتا ہے تو ہم کہتے ہیں جان آسانی سے نکلے، تو ہم سورہ یاسین پاس پڑھتے ہیں، تو وہ تورات پڑھ رہا تھا۔ تو تورات پڑھتے پایا تو آپ نے فرمایا کہ اے یہود،
میں تجھے اس اللہ کی قسم دیتا ہوں. آپ نے فرمایا اس وقت تو تورات پڑھ رہا ہے نا، تورات پڑھ رہا ہے تو اب تو یہ جھوٹ نہیں بولے گا. آپ نے فرمایا میں تجھے اللہ کی قسم دیتا ہوں جس نے موسیٰ علیہ السلام کو پر تورات اتاری، کیا تو میرے اوصاف، میری نعت، میری ہجرت تورات میں پاتا ہے؟ تو آپ نے پوچھا اللہ کی قسم کھا اور جواب دے میرے سوال کا کہ کیا اس تورات میں تو میرے اوصاف، میری ہجرت، سبحان اللہ، اور فرمایا کہ میرے موسیٰ علیہ السلام پر جو اللہ نے اتاری میری نعت، اللہ پاک نے میری نعتیں فرمائی ہیں تورات میں، تعریف کیا میرے پیارے حبیب کا یہ حلیہ ہوگا، یہاں پہ پیدا ہوں گے، یہاں سے ہجرت کر کے مدینہ آئے، تبھی تو یہود مدینہ میں آباد تھے، اور اس طرح کی میری اوصاف جو ہے، میری صفتیں، میری وہ بتا کے تورات میں تو پاتا ہے کہ نہیں. سبحان اللہ، پاتا ہے کہ نہیں؟ تو جوان بولا ہاں. وہ جوان جو تھا اتنا بچہ اتنا چھوٹا نہیں تھا، اس قابل تھا، ٹین ایج تھا، اس کو پتا تھا کہ میرا باپ پڑھتا ہے یا اس نے خود پڑھی ہوگی تو اس نے جواب دیا. باپ تو خاموش رہا، بچہ بولا ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم ہم آپ کی نعت، آپ کی صفات، آپ کی ہجرت تورات میں پاتے ہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور بے شک آپ اللہ کے رسول ہیں. اب بچے نے ہمت کی، اس نے کہا میں مر تو رہا ہوں، مجھے باپ سے کیا ڈرنا. اس نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو سوال پوچھ رہے میرے باپ سے کہ قسم اللہ کی کھا کے جواب دے، اسی تورات میں تو میری صفتیں، میرے اوصاف، میری نعت، میری ہجرت، میری ساری چیزیں اللہ پاک نے بیان فرما دی. کیا تو نہیں پاتا میرا ذکر اس تورات میں؟ تو اب اس نے تو کیا جواب دینا تھا، خاموش ہو گیا. بچہ فوراً بول اٹھا، اس نے کہا جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں گواہی دیتا ہوں ہم آپ کی صفات بھی پاتے ہیں، سبحان اللہ، آپ کی نعت بھی پاتے ہیں، آپ کی ہجرت بھی، ہر چیز پاتے ہیں، ہر چیز کا اللہ نے ہمیں علم دیا تورات میں. اور اس کے بعد اس نے کہا کہ اب میں گواہی دیتا ہوں اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. اور سبحان اللہ اس نے گواہی دے دی. اور آپ نے فرمایا اس کے بعد بچہ جو ہے جیسے اس نے کلمہ پڑھا تو بچے کی روح اللہ پاک نے قبض کر لی. یہی شاید انتظار ہو رہا تھا کہ اتنا نیک بچہ ہے تو اس کو شہادت دے دے. اور پہلے تو وہ محبت میں جاتا تھا نا، شہادت ابھی نہیں دی تھی، اب جب وہ بیمار ہوا ہے تو جیسے اس نے کلمہ شہادت پڑھا اللہ پاک نے اس کی روح قبض فرما لی. تو سبحان اللہ. اب آپ نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے فرمایا کہ اس یہودی کو اس جوان کے پاس سے اٹھاؤ. آپ نے فرمایا اب یہ مسلمان ہے، اب یہ اس کے باپ کا کوئی حق نہیں رہا کہ اس کو یہودیت کے مطابق اس کو دفنائے یا جنازہ پڑھے. یہ مسلمان ہو کے شہادت دے کے دنیا سے گیا ہے، تو اب اس کو اٹھا لو. تو یہودی بھی باپ بھی خاموش رہا، اس نے کچھ نہیں کہا. تو آپ نے جنازہ اٹھوایا اور اس کو مسلمانوں کی طرح ظاہر ہے اس کو غسل دیا، اس کا جنازہ پڑھایا اور اس کو دفن کیا. سبحان اللہ، کتنا خوش نصیب تھا وہ بچہ، سبحان اللہ. اور تم اپنے بھائی کا سارا انتظام کرو. امام بہقی کی یہ حدیث ہے. پھر فرماتے ہیں حضرت ابو ہریرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے راوی ہیں کہ فرماتے ہیں حضور انور نے فرمایا کہ میں رحمت ہوں، رب کا ہدیہ ہوں. سب سے بڑی بات یہ کہ آپ نے فرمایا میں اللہ کی رحمت ہوں. ہم کہتے ہیں نا اللہ پاک فرماتے ہیں میں رب العالمین ہوں اور میرے حبیب رحمت العالمین ہیں. فرمایا میں اللہ کا ہدیہ ہوں تم لوگوں کی طرف، سبحان اللہ، بلکہ ساری مخلوقات کی طرف. آپ سارے جن و انس کے نبی ہیں، آپ ساری مخلوق کے نبی ہیں، سبحان اللہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم تسلیما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وآخر دعوانا وللحمد للہ رب العالمین.